अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप ईमान की नेक हालत में होंगे। अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह ताला आप पर और हम पर अपनी रहमत नाज़िल फरमाए। आज सूरत बकरा जो है उसकी आयत नंबर 159 और 168, ठीक है, सूरत बकरा की ये आयतें जो हैं, ये बस आज दो ही आयतें हम पढ़ेंगे। इन्नल्लज़ीना यक्तुमूना मा अंज़लना मिनल बय्यिनाति वल हुदा मिन बादि मा बय्यनाहु लिन्नासि फिल किताब उलाइका यलअनुहुमुल्लाहु व यलअनुहुमुल अयून इल्लल्लज़ीना ताबू वस्लहु व बय्यनु फ़उलाइका अतूबु अलैहि व आना तव्वाबुर रहीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। बेशक जो लोग इन्नल्लज़ीना यानी कि बेशक जो लोग खुले दलाइल और हदायत की उन बातों को जो हमने नाज़िल फरमाई हैं छुपाते हैं, बावजूद इसके कि हमने इनको अपनी किताबों में वाज़िया तौर पर बयान कर दिया, तो ऐसे लोगों पर अल्लाह की भी लानत है और तमाम लानत करने वालों की भी लानत करते हैं, ठीक। मगर जो लोग तौबा कर लेते हैं, इल्लल्लज़ीना ताबू इल्ला मैंने तो मगर अल्लज़ीना ताबू मगर जो लोग तौबा कर लेते हैं, व असलहू और इस्लाह कर लेते हैं और साफ साफ बयान कर देते हैं, तो मैं इनकी तौबा कबूल करने वाला हूँ, क्योंकि मैं बहुत तौबा कबूल करने वाला और बहुत रहम वाला हूँ। ये आयतें दो जो हैं इसके बारे में हम आगे चल कर भी अभी पढ़ेंगे, लेकिन बेसिकली ये है कि ये आयतें उन लोगों के हक़ में नाज़िल हुई हैं उन पर अल्लाह ताला ने लानत फरमाई है, यानी अल्लाह ने भी लानत फरमाई है और फरिश्तों ने भी लानत फरमाई है और लोगों ने भी लानत फरमाई है। यानी आप ये सोच रहे होंगे कि इतने बंदों ने, लोगों ने भी लानत फरमाई, वो कौन से लोग हैं जिन पर लोगों ने भी लानत फरमाई? उन लोगों पर लानत फरमाई है कि ये जो अल्लाह ताला ने कुरान में जिन बातों के करने का हुक्म दिया है वो काम करें और जिन बातों के से मना किया वो ना करें। मैं एक औरत होने की हैसियत से मैं आपको बताती हूँ कि जब एक लड़की होती है अपने माँ बाप के घर में, तो अल्लाह पाक ने कह दिया कि ये लड़की है तो ये ऐसे ज़िंदगी गुजारे, फिर वो औरत बन जाती है, यानी शादीशुदा हो जाती है, बीवी बन जाती है, माँ बन जाती है, तो फिर अल्लाह ताला ने फरमाया कि बीवी है तो उसकी ज़िंदगी ऐसी होनी चाहिए, ठीक है, यानी माँ है तो ऐसी होनी चाहिए, यानी उसका जो वो बदल गया है ना, उसका रुतबा बदल गया है ना, वो अब बीवी हो गई है, वो यानी उसका स्टेप चेंज हो गया है, तो अगला नेक्स्ट स्टेप वो बीवी भी है और माँ भी है। तो जो अगर बीवी है तो ऐसी ज़िंदगी बसर करे, अगर माँ है तो ऐसी ज़िंदगी बसर करे। और फिर उससे अगला स्टेप है कि जब उसकी उम्र ज़्यादा हो जाती है तो फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अब इसकी उम्र ज़्यादा हो गई है तो फिर ये ज़िंदगी ऐसे गुजारे। यानी एक औरत होने की हैसियत से मैं आपको बता रही हूँ, ये बात ख़ास कर एक औरतों को यानी उनके सुनने वाली बात है कि एक औरत होने की हैसियत से मुझे ये देखना चाहिए कि मेरा कौन सा स्टेप है, ठीक है। तो उस स्टेप में अगर मैं बीवी हूँ, अगर मैं औरत हूँ और माँ हूँ, तो फिर उसके बारे में कुरान क्या कह रहा है, तो जो कुरान कह रहा है वो मुझे करना चाहिए और जिन कामों से करने का मुझे मना किया गया है मेरी स्टेज में, तो वो मुझे मना होना जाना चाहिए। मेरा ये पक्का ईमान है कि मेरा मालमा अल्लाह के यहाँ जवाब दे हूँ मैं, वहाँ मेरा मालमा चेक होना है, वहाँ इसके बारे में मुझे पूछा जाना है कि लाओ हाँ भाई, तो अगर मुझे पूछा जाना, मेरा ईमान पक्का है इस बात का, तो मुझे चाहिए कि कुरान में जो बातें मेरे स्टेप के बारे में लिखी हैं मुझे वो अमल करना चाहिए, जिन कामों से मुझे मना किया गया मुझे वो काम नहीं करने चाहिए, ठीक है। दोबारा बात लंबी होगी, दोबारा वहीं आते हैं कि यानी अल्लाह की और फरिश्तों की लानत की तो समझ आ गई, लोगों की लानत की जो है ना वो समझ नहीं आ रही। यानी आप कह रहे हैं लोगों ने लानत किस बात पर की है? लोगों ने लानत उस बात पर की है कि जो कुरान में लिखा गया है उसको छुपाते हैं, ठीक है। मैं आपको इसके बारे में थोड़ा सा बताऊं। थोड़े दिन पहले मैं मसलन मोबाइल यूज़ कर रही थी, फेसबुक में मैंने देखा कि मसलन एक शख्स था, उसने दाढ़ी रखी हुई थी, ये नहीं मुझे पता वो मौलवी था कौन था, तो उसने दाढ़ी रखी थी, तो वो जो स्टैचू था तो उसको वो प्रैक्टिकल करके दिखा रहा था कि एक मुर्दे को गुस्ल कैसे देते हैं, यानी वो उसको गुस्ल देने का तरीका बता रहा था। काम तो अच्छा कर रहा था, लेकिन मैंने खुद जो देखा अपनी आंखों से वो मैं आपको बता रही हूँ। उसने दाएं हाथ से ना उसका इस्तिंजा किया,
جبکہ آپ نے پڑھا ہے کہ ہمیشہ بائیں ہاتھ سے استنجا کرتے ہیں، اس نے اس کا دائیں ہاتھ سے اس کا استنجا کیا۔ جب وہ ایک مثلاً کافی عمر والا بندہ تھا، پریکٹیکل کر کے بھی دکھا رہا تھا، تو اس نے دائیں، اب جن لوگوں کو نہیں پتہ وہ لوگ اس بات پر اس کو دیکھیں گے، اس پر عمل کریں گے، تو قیامت والے دن جب مثلاً پکڑ ہوگی، یہ تو اللہ ہی کو پتہ ہے اس نے کس کو بخشنا کس نے، لیکن جو مثلاً ایسے لوگ جو ہیں، ایسے لوگوں کے بارے میں قرآن میں مثلاً اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورۃ اعراف میں آیت نمبر 38 میں، جب کوئی ایک جماعت دوزخ میں داخل ہوگی تو اپنی مذہبی بہن پر لعنت کرے گی، یہاں تک کہ سب جب دوزخ میں چلے جائیں گے تو پچھلی جماعت اگلی جماعت کے متعلق اس طرح دعا کرے گی، اے اللہ انہی لوگوں نے ہمیں گمراہ کیا تھا، انہیں دگنے عذاب میں مبتلا کر۔ ٹھیک ہے، اور پھر سورۃ عنکبوت میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے آیت نمبر 25 میں کہ ابراہیم علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا کہ پھر قیامت کے دن تم ایک دوسرے کی دوستی سے انکار کرو گے اور ایک دوسرے پر لعنت بھیجو گے۔ ایسے ہی سورۃ احزاب میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ دوست کہیں گے اے ہمارے رب، ہم نے تو اپنے سرداروں اور ہم نے بڑوں کا کہاں مانا تھا۔ آپ پڑھ لیں ترجمے میں، سورۃ احزاب ہے، آپ پڑھیں، آیت نمبر جو ہے وہ 68 ہے، 67 اور 68 ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرما دیا ہے سورۃ احزاب میں، آپ پڑھ لیں، خود بھی پڑھ کے سرچنگ کر لیں کہ دوستی کہیں گے اے ہمارے رب، ہم نے اپنے سرداروں اور اپنے بڑوں کا کہاں مانا، انہوں نے ہمیں گمراہ کیا تھا، اور ہمارے رب انہیں دگنا عذاب دیں، ان پر بڑی لعنت کار۔ یہ لوگ لعنت کار ہیں، یعنی کہ اللہ تعالیٰ سے کہہ رہے ہیں حق پوشی کرنے والا دنیا میں بھی لعنتی اور آخرت میں بھی۔ ٹھیک ہے، بات یہ ہے کہ جو پھر وہیں آ جاتے ہیں کہ اس نے دائیں ہاتھ سے استنجا کیا۔ میں بڑی حیرانی ہوگی دیکھ کر کہ یہ اب جن لوگوں کو پتہ نہیں ہے کہ مردہ کیسے نہلاتے ہیں، ایک عورت مردہ کیسے نہلائے، تو اگر وہ اس کو فالو کر رہے ہیں تو وہ تو پھر اسی طرح فالو کریں گے نا۔ اسی لیے کوئی بھی، جب میں یہ آپ کو آیتیں قرآن کی پڑھ کر سناتی ہوں، میں نے اپنے آگے قرآن پاک رکھا ہے تفسیر والا، تو میں اس میں سے آپ کو پڑھ کر سناتی ہوں، اوپر سے دیکھ کر پڑھ کر سناتی ہوں، کبھی بھی اپنے پاس سے بات نہیں کرتی، کیونکہ میں اس بارے میں پوچھ گچھ ہوں۔ جو میں نے بات کہی ہے، میں یہ نہیں کہہ رہی کہ آپ جو میں نے کہہ دیا آپ اس پر عمل کریں، جو میں نے کہا ہے آپ اس مسئلے کو 3-4 جو عالم دین ہیں جو آپ سرچ کریں، پھر آپ میں قرآن کی آیتوں کے نمبر بھی بتاتی ہوں، سورت کا نام بھی بتاتی ہوں، آپ خود اس کو پڑھیں، آپ خود وہ جو مسئلہ ہے 3-4 جو میں نے مثلا آپ کے عالم دین ہے آپ انہیں سرچ کریں میرے اس مسئلے کو، پھر آپ کا مائنڈ جہاں جا کے سیٹ ہو پھر آپ اس پر عمل کریں۔ آپ خود قرآن کھولیں، خود اس آیت کا ترجمہ دیکھیں، خود اس پر پڑھیں، پھر خود 3-4 عالم دین کی اس کے بارے میں رائے دیکھیں کہ میں نے کیا کہا ہے، وہ عالم دین کیا کہہ رہے ہیں، پھر آپ جا کے نا تو بات پر عمل کریں۔ تو اگر انسان غلط بیانی کر رہا ہے، اگر حق پوشی کر رہا ہے یعنی حق کو چھپا رہا ہے، اگر صحیح بات نہیں کر رہا تو وہ لوگ اس پر لعنتیں بھیجیں گے، یعنی اللہ کی تو لعنت ہے، یہ فرشتوں کی ہے، تو لوگ بھی اس پر، کیونکہ جن لوگوں نے ان باتوں پر عمل کیا ہوگا، ان باتوں کے عمل کرنے کی وجہ سے وہ لوگ جہنمی ہوں گے، تو وہ اللہ تعالیٰ سے کہیں گے یا اللہ ہم نے تو اپنے بڑوں کی، یعنی میں نے جیسے آپ کو بتایا کہ سورۃ احزاب ہے آیت نمبر 67 اور 68 میں اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ وہ یعنی کہیں گے کہ ہم نے تو ان کا کہاں مانا تھا یا اللہ، تو یہ ان کو اور عذاب دے۔ ٹھیک ہے، وما الینا الا البلاغ المبین، قولی ھذا استغفر اللہ، اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت دے اور ہمیں سیدھے راستے پر چلائے، آمین۔